3 سال بعد ان کو پرماننٹ کرنے کے بجائے ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی نے کیا کیا ہے کہ ان کو برطرف کر دیا. 70,000 वारी के 5.5 लख मिलंदा तो उनके तो पावर ईंदा ना. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ेक टी वी में खुश आमदीद. सिंध के अहम मेडिकल यूनिवर्सिटी डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी और डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में काम करने वाले सिंधी मुलाजमीन काफ़ी अरसे से मुख्तलिफ मसाइल का शिकार हैं. उनको सिंधी ज़बान बोलने की बुनियाद पर कभी मुलाजमत से निकाला जाता है तो कभी सिंधी बोलने पर यूनिवर्सिटी के अंदर पाबंदी आयद की जाती है और अवामी शदीद रद्द अमल के बाद फिर ये कहा जाता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई पाबंदी नहीं लगाई गई है. ये मामला रुकने चाहिए. ज़बान के बुनियाद पर, मज़हब के बुनियाद पर, किसी फ़िरका की बुनियाद पर किसी से नफ़रत की इजाज़त नहीं होनी चाहिए. सिंध तो वो सूबा है कि जिसने पाकिस्तान को तख्लीक किया. सिंध असम्बली वाहिद सिंध असम्बली थी जिसने पाकिस्तान बनाने की करारदाद पास की थी. सिंध के लोग और सिंधी पाकिस्तान बनाने वाली कौम है और उनको अपने ही शहर में, अपनी ही धरती पर अगर आप इस तरह से तासुब का शिकार करेंगे तो लोगों में जो एहसास महरूमी है, एहसास कमतरी है और जो मसाइल हैं वो बढ़ेंगे. इस तरह के मसाइल जो है कम नहीं होंगे. सिंध के लोग सिंध धरती के वारिस हैं. किसी भी इदारे में मुलाजमत भी कर सकते हैं, किसी भी इदारे में तालीम हासिल कर सकते हैं. मगर बदकिस्मती की बात यह है कि कराची के अंदर कराची यूनिवर्सिटी हो, डाओ मेडिकल यूनिवर्सिटी हो और तालीमी इदारे जो हैं उसमें जितने और सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को तो वेलकम किया जाता है, मगर सिंध धरती, सिंधी बोलने वालों के लिए दरवाज़े बंद किए जाते हैं, जो सरासर नाइंसाफ़ी. इस तरह से नहीं होना चाहिए. आज हम बात करेंगे डाउ यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के हवाले से कि वहाँ पर इस वक्त तक 40 से ज़ायद जो मुलाजमीन हैं सिर्फ़ और सिर्फ इस बुनियाद पर निकाले गए हैं कि वो सिंधी बोलते हैं. ये उनका कसूर है और इस हवाले से एहतजाज हैं, सरापा एहतजाज हैं, एहतजाजी मुजाहरे भी किए जा रहे हैं. बदकिस्मती की बात यह है कि सिंध के अंदर जो हुकूमत करने वाली जमात है उनको मैंडेट भी अक्सरियत सिंध के लोगों ने दिया हुआ है, सिंधी बोलने वालों ने दिया हुआ है, मगर उस हवाले से वो उन मुलाजमीन की भी मालकी करने के लिए तैयार नहीं है, उनको ओन करने के लिए तैयार नहीं है. वैसे तो उसकी हिस्ट्री जो है काफ़ी पुरानी है. डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी की हम बात करें या डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल की बात करें कि वहाँ पर जितने मुलाजमीन हैं वो काफ़ी अरसे से मसाइल का शिकार हैं. उनको मुलाजमत से फ़ारग किया जाता है एक एक करके. और इस वक्त जो बताया जाता है कि जो MAS है जाहिद आज़म और नर्सिंग डायरेक्टर है शमसा, इन्होंने तो धरती तंग कर दी है उन सिंधी मुलाजमीन के लिए. ये तो लोग जो अफसरान जो नाम ले रहे हैं, ये तो लिसानी जमात जब इक़्तिदार में थी तो उनके सर फहरिस्त, उनके मंजूर नज़र थे और अहम अहम ओहदों पर रहे हैं. मगर अब जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत है तो उनकी क्या मजबूरी हो गई कि ऐसे जो तासुब परस्त और लिसानी ग्रोह से ताल्लुक़ रखने वाले अफसरान को अहम ओहदों पर बिठाया हुआ है और वो सिर्फ मज़हब की बुनियाद पर या ज़बान की बुनियाद पर नफ़रत करें तो उसकी इजाज़त नहीं होनी चाहिए. इस एहतजाज, सरापा एहतजाज जो मुलाजमीन हैं, इस हवाले से सिंध एक्शन कमेटी, सिंध की जो कॉम्पर्स जमातें हैं वो भी पहुंची हैं और उन्होंने भी एहतजाज की हिमायत की और इस अमल की मज़म्मत भी की है कि इस तरह से नहीं होना चाहिए कि सिंधी बोलने सिर्फ कसूर ये है. आप इस वक्त जो कोविड की सूरत हाल थी, जितनी एमरजेंसी की सूरत हाल थी, ये वही मुलाजमीन हैं जिन्होंने दिन रात एक करके अपनी ज़िंदगी दाव पे लगा कर लोगों की बिला तफरीक और बिला रंग नस्ल ज़बान के सब लोगों की खिदमत की. तो उनका सिला अब ही इनको दिया जा रहा है कि उनको अपनी मुलाजमत से महरूम किया जा रहा है. ये जो हमें बताया गया है कि जो वहाँ पे जो एहतजाज कर रहे हैं कामरेड बगन हैं, मुबारक भट्टी हैं, लाल मोहम्मद चांडियो, अख्तर हुसैन, मंसूर चांडियो की क़यादत में ये मुलाजमीन जो है सरापा एहतजाज बने हुए हैं. अब ये इन मुलाजमीन का नाम लेने का ये मकसद नहीं है कि फिर तासुब परस्त टोला कोई तासुब परस्त जो अफसर है उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करे,
بہرحال سندھ کے لوگ اس چیز کی اجازت نہیں دیں گے، اور ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ سندھ ایکشن کمیٹی کے جو رہنما ہیں، جب انہوں نے ڈاؤ میڈیکل یونیورسٹی کا دورہ کیا اور انہوں نے وائس چانسلر سے ملنے کی کوشش کی، جو محترم سعید قریشی صاحب آفس میں موجود نہیں رہے اور وہ چلے گئے۔ اب سندھ کی قیادت جو ہے، سندھ کے کمپرس جب ان سے ملنا چاہتے ہیں تو اس میں کیا قباحت ہے کہ وہ آفس چھوڑ کے چلے جائیں اور وہ آفس میں موجود ہی نہ ہوں اور کہیں کہ وہ سیٹ پر موجود نہیں، آپ اپنے مطالبات کی فہرست آفس میں جمع کرا دیں۔ اس طرح سے نہیں ہوتا ہے، نہ ہونا چاہیے۔ اتنا گھمنڈ اور غرور اسی سندھ کے لوگوں کے خلاف نہیں استعمال کیا جانا چاہیے۔ بہرحال یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں، 14 سال سے یہ اپنی ملازمت، اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، اور اس طرح سے ان کو بغیر کسی ریزن کے ملازمت سے فارغ کرنا کسی بھی صورت میں قبول نہیں ہونا چاہیے۔ ایک تو جو ملازم ہیں ان کا جو بھٹی صاحب نام بتایا جا رہا ہے، ان کا صرف قصور یہ تھا کہ انہوں نے ایس ٹی پی کے سربراہ ڈاکٹر قادر مکسی کو تحفے کے طور پر اجرک پیش کی کہ جب کوئی مہمان آتا ہے، ایک ہمارے کلچر ہے کہ کوئی بھی مہمان آئے تو ان کی آپ عزت کرتے ہیں، تو سندھ کی کلچر اجرک ان کو پیش کیا گیا تحفے کے طور پر، تو قصور یہ ہو گیا اور ان کو بھی ملازمت سے فارغ کر دیا گیا۔ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے۔ ڈاؤ یونیورسٹی ہو، کراچی یونیورسٹی ہو، کوئی اور بھی یونیورسٹی ہو جو کراچی کے اندر قائم ہے، جو سندھ دھرتی پر قائم ہے، وہ کسی بھی صورت میں انہی لوگوں کے خلاف یہ تعصب کا رویہ قابل قبول نہیں ہونا چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ جو مختلف زبانیں بولنے والے لوگ ہیں، خاص طور پر مخصوص زبان بولنے والے، ان میں بھی کافی اچھے لوگ ہیں۔ اس طرح کی تعصب کی آگ کو نہ پھیلایا جائے، تعصب پر سیاست نہیں کی جائے، تعصب کی بنیاد پر کسی کو وکٹمائز نہیں کرنا چاہیے، یہ کسی بھی صورت میں قابل قبول نہیں ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی قیادت امید ہی کر سکتے ہیں، کیونکہ ابھی تک تو بظاہر کوئی لگ نہیں رہا کہ وہ اپنے لوگوں کی کو اون کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ تو جب بھی ان کو موقع ملتا ہے تو وہ تعصب سے بھرے لوگوں، وہ شاید ان کو منتھلی ان کو حساب پتی شاید زیادہ دیتے ہیں تو ان کو اہم عہدوں پر بٹھا دیتے ہیں۔ اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے۔ خاص طور پر ہم امید کرتے ہیں پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب سے کہ وہ اس معاملے کو دیکھیں اور ان لوگوں کی مالکی کریں جن کا قصور صرف یہ ہے کہ وہ سندھی زبان بولتے ہیں۔ اگر ان کے پروفیشنلی کسی ڈیوٹیز میں، فرائض میں کوئی کوتاہی ہے تو بے شک کسی کے خلاف بھی کارروائی کی جائے، مگر خاص طور پر صرف اور صرف سندھی زبان بولنے والے ملازمین کو ملازمتوں سے برخاست کرنا یہ کسی بھی صورت میں قبول نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔